हाई कोर्ट की पंजाब हुकूमत को स्मॉग के खात्मे के लिए 10 साल की पॉलिसी बनाने की तजवीज़। जस्टिस शाहिद करीम का एडवोकेट जनरल से मुकालमा। कहा, हुकूमती ज़राई ज़मीन पर हाउसिंग सोसाइटी बनाने पर पाबंदी लगानी चाहिए। 10 मरला घरों में वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लगाना लाजमी करार दिया जाए। ज़ेर ज़मीन पानी महफूज करने वाला एक पौधा है जिसको ज़्यादा से ज़्यादा लगाया जाए। एडवोकेट जनरल पंजाब ने बताया कि हमने पंजाब में इलेक्ट्रिक बसें चलने के लिए बजट मुख्तस कर दिया है। अगले साल जून से कबल ये बसें रोड्स पर होंगी। बारिशी पानी को महफूज बनाने के लिए भी इकदाम कर रहे हैं। अदालत ने एडवोकेट जनरल को हिदायत की कि आप बीजिंग मॉडल को देखकर अदालत की मुआवनत करें। इस पर बात करेंगे मोहम्मद हारून से। जी मोहम्मद हारून, इस हवाले से अपडेट कीजिएगा, क्या अहकाम दिए गए? जी बिल्कुल, और हाईकोर्ट ने स्मोग और माहौलियाती आलूदगी के तदारक के हवाले दायर दरख्वास्तों पर समाअत करते हुए करार दिया है कि हुकूमत एग्रीकल्चर एंड हाउसिंग सोसाइटी ना बनाने के हवाले से पॉलिसी का ऐलान करे। अदालत ने हुक्म दिया कि 10 मरला घरों में वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लगाना लाजमी करार दिया जाए। अदालत ने समाअत एक हफ्ते तक मुलतवी कर दी है। तदारक के लिए जो दरख्वास्त थी इस पर आज अदालत ने समाअत करते हुए बताया कि इकदाम की निशानदेही की गई है और इस हवाले से जो है मुख्तलिफ रिपोर्ट जो है वो भी पेश की जा रही है। खालिद इसहाक जो एडवोकेट जनरल पंजाब है, उन्होंने बताया कि तवील मुद्दती पॉलिसी बनाने के हवाले से हम काम कर रहे हैं। अदालत ने कम अज कम 10 साल पॉलिसी तश्कील देने की जरूरत पर जोर दिया। अदालत ने एडवोकेट जनरल पंजाब ने अदालत को आगाह किया कि हुकूमत ने पंजाब में इलेक्ट्रिक बसों के इजरा के लिए बजट मुख्तस कर दिया है। इस पर अदालत ने कहा कि एक अच्छा और मुस्बत इकदाम है। अगले साल जून तक जो है ये बसें सड़कों पर आ जाएंगी। एडवोकेट जनरल पंजाब ने अदालत को ये बताया। अदालत ने समाअत आइंदा हफ्ते तक मुलतवी कर दी है। जी बहुत शुक्रिया मोहम्मद हारून। पंजाब में फजाई आलूदगी की शिद्दत बरकरार। लाहौर का पाकिस्तान में पहला, दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में दूसरा नंबर। लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 800 पर जा पहुंचा। पाकिस्तान भर में मुल्तान का फजाई आलूदगी में दूसरा नंबर। मुल्तान में एयर क्वालिटी इंडेक्स 750 से भी जायद हो गया है। पंजाब में फजाई आलूदगी की शिद्दत बरकरार। इसी हवाले से बात करेंगे, लाहौर की सूरत हाल जान लेते हैं। हमारे साथ मौजूद है अफजाल तालिब। अफजाल, बताइएगा इस वक्त शहर लाहौर में क्या सूरत हाल है? बागों के शहर लाहौर में स्मोक के ने डेरे डाल रखे हैं। गुज़श्ता कई रोज़ से जो गिद्दो गुबार ने पूरे फ़ज़ा को आलूदा कर दिया और उसकी गर्द चादर ने पूरे आसमान को अपने लपेट में रखा है। गुज़श्ता कई रोज़ से सूरज की किरणें ज़मीन पर नहीं पहुँच पा रही, जबकि रात के वक्त चाँद भी अपना हुस्न जमाल दिखाने से कासर है। इस तमाम सूरत हाल के पेश नज़र जो लोगों को खासतौर पर सांस के मरीजों को शदीद मुश्किल का सामना है, जबकि कमज़ोर साहब अफराद भी नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार समेत दीगर बीमारियों में मुब्तला होकर डॉक्टरों की तरफ रुख कर रहे हैं। इस तमाम सूरत हाल से बचने का वाहिद हल घरों में रहें, खिड़कियाँ दरवाजे बंद रखें। बाहर निकलना मकसूद हो तो ग्लासेस और मास्क का इस्तेमाल ज़रूर करें। अगर हम आज एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात करें तो एयर क्वालिटी इंडेक्स 700 से ज़ायद लाहौर में रिकॉर्ड की जा रही है, जो इंसानी सेहत के लिए मुज़र है। लाहौर के तफरीही मकामात, पार्क्स भी बंद हैं। मार्केटों के हवाले से तमाम कमर्शियल प्लाजे, मार्केटें और शॉपिंग मॉल्स को भी रात 8 बजे बंद करने के अहकाम जारी किए गए हैं, जबकि होटल्स इंडोर सर्विसेज जारी रखेंगे लेकिन आउटडोर सर्विस पर भी पाबंदियाँ। इसी तरीके से टास्क फोर्स भी असिस्टेंट कमिश्नर की सरबराही में बनाई गई है, जिसमें पुलिस और दीगर महकमों के अफसरान शामिल हैं। क्योंकि लाहौर मुकम्मल तौर पर ताहाल जो है वो बंद रात 8 बजे तक बंद नहीं हो पा रहा। इसमें जो है हुकूमत पंजाब असले इंतजामिया कोशिश ज़रूर है। मास्क के हवाले से भी अमल दरामद कम देखने में आ रहा है। दूसरी तरफ महकमा मौसम की बात करें तो उन्होंने पेशन गोई की है कि वो आज से जो है वो मगरब से आने वाली हवाओं के बादल जो पाकिस्तान में मौजूद हैं, तो उससे जो है लाहौर में पंजाब के बेशतर अज़ला में हल्की बारिश के इम्कान हैं, जिससे जो है स्मोक में कमी होगी। बहुत शुक्रिया अफजाल तालिब। लाहौर में इंसदाद स्मॉग मुहिम जारी है। धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ रिकॉर्ड कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। लाहौर में 24 घंटे में 63 लाख के जुर्माने हो चुके हैं। 264 मोटरसाइकिलें, 153 ट्रैक्टर ट्रॉलियाँ भी बंद कर दी गई हैं। लाहौर में आपको बताएं कि इंसदाद स्मोक मुहिम जारी है और इस हवाले से कार्रवाइयाँ की गई हैं। 264 मोटरसाइकिलें जबकि 153 ट्रैक्टर ट्रॉलियाँ भी बंद कर दी गई हैं। लाहौर में इंसदाद स्मोक मुहिम जारी, धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ रिकॉर्ड कार्रवाइयाँ। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। सुप्रीम कोर्ट में 6 रुकनी आईनी बेंच ने दूसरे रोज मुकदमा पर समाअत मुकम्मल कर ली। आईनी बेंच में इंसदाद दहशतगर्दी के केस पर असखुद नोटिस केस की समाअत। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने रिमार्क्स दिए, सुप्रीम कोर्ट अब भी असखुद नोटिस ले सकती है, फर्क सिर्फ ये है अब असखुद नोटिस आईनी बेंच में चलेगा। गैर मुल्की बैंक अकाउंट्स छुपाने और लूटी रकम रिकवरी केस की समाअत। FIA और FPR से गैर मुल्की खुफिया बैंक अकाउंट्स पर रिपोर्ट तलब की गई है। आईनी बेंच ने बैंकिंग ऑर्डिनेंस के तहत अपील के मामले पर केस निपटा दिया। आईनी बेंच ने लेडी हेल्थ वर्कर्स की सर्विस स्ट्रक्चर से मुतालिक केस की समाअत
मुलतवी कर दी। सुप्रीम कोर्ट में 6 रुकनी आईनी बेंच ने दूसरे रोज मुकदमात पर समाअत मुकम्मल कर ली। आईनी बेंच में इंसदाद दहशतगर्दी के केस पर आज खुद नोटिस केस की समाअत। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने रिमार्क्स दिए, सुप्रीम कोर्ट अब भी असखुद नोटिस ले सकती है, फर्क सिर्फ ये है अब असखुद नोटिस आईनी बेंच में चलेगा। गैर मुल्की बैंक अकाउंट्स छुपाने और लूटी हुई रकम रिकवरी केस की समाअत के बारे में भी आपको अपडेट करें। FIA और FPR से गैर मुल्की खुफिया बैंक अकाउंट्स पर रिपोर्ट तलब की गई है। आईनी बेंच ने बैंकिंग ऑर्डिनेंस के तहत अपील के मामले पर केस निपटा दिया। आईनी बेंच ने लेडी हेल्थ वर्कर्स के सर्विस स्ट्रक्चर से मुतालिक केस की समाअत मुलतवी कर दी है। और अब आपको बताते हैं, चैंपियंस ट्रॉफी में भारतीय शिरकत ICC ताहाल किसी नतीजे पर ना पहुंच सकी। भारतीय मीडिया के मुताबिक पाकिस्तान के इनकार पर भारत इवेंट की मेजबानी की पेशकश करेगा। पाक भारत मैच ना होने पर ICC ब्रॉडकास्टर्स को ज़र इत्तलाफी देगा। ICC के BCCI और ब्रॉडकास्टर से मुज़ाकरात जारी हैं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने भी बोर्ड मेंबर से मुशावरत का अमल तेज कर दिया है। चैंपियंस ट्रॉफी की ट्रॉफी इस्लामाबाद पहुंच गई है। ट्रॉफी को K2 बेस कैंप भी ले जाया जाएगा। चैंपियंस ट्रॉफी में भारतीय शिरकत ICC ताहाल किसी नतीजे पर न पहुंच सकी। भारतीय मीडिया के मुताबिक पाकिस्तान के इनकार पर भारत इवेंट की मेजबानी की पेशकश करेगा। पाक भारत मैच न होने पर ICC ब्रॉडकास्टर को ज़र इत्तलाफी देगा। अमेरिका हमेशा खेलों की सिफारतकारी को तरजीह देता है। नायब तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा वेदांत पटेल की प्रेस ब्रीफिंग। भारत के पाकिस्तान में चैंपियंस ट्रॉफी में शिरकत से इनकार के सवाल पर बोले, खेल मुल्कों को जोड़ते हैं। पाकिस्तान और भारत दोनों बाहमी ताल्लुकात पर बात कर सकते हैं। अमेरिका की पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात की शदीद मज़म्मत। कहा, ऐसे खतरात से निपटना पाकिस्तान और अमेरिका का मुश्तरका मफाद है। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान के साथ हैं। कोयटा रेलवे स्टेशन पर BLA के मजीद ब्रिगेड ग्रुप के हमले की मज़म्मत की है। अमेरिका BLA को 2019 में आलमी दहशतगर्द तंजीम करार दे चुका है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से तुर्की के वज़ीर दाखिला की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर और पाक तुर्की ताल्लुकात के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल। तुर्की में 3 पाकिस्तानी कैदियों की वतन वापसी के हवाले से गुफ्तगू। तुर्की के वज़ीर दाखिला की पाकिस्तानी कैदियों की वतन वापसी के लिए ताउन की यकीन दहानी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने तुर्क हम मनसब को पाकिस्तान के दौरे की दावत भी दी। आपको अपडेट करेंगे, 3 पाकिस्तानी कैदियों की वतन वापसी के हवाले से भी गुफ्तगू हुई है। पंजाब असम्बली से ज़रई इनकम टैक्स बिल मंजूर हो गया। पंजाब में ज़रई इनकम टैक्स के निफाज के खिलाफ हुकूमती इत्तेहादी पीपल्स पार्टी और PTI एक पेज पर आ गए। ज़रई इनकम टैक्स पंजाब बिल की मंजूरी के बाद लाइव स्टॉक पर भी टैक्स लागू किया जाएगा। Mr. Speaker, I move that the Punjab Agricultural Income Tax Amendment Bill 2024 be passed. किसानों पर नई टैक्स रजीम नाफिज। पंजाब असम्बली से ज़रई इनकम टैक्स बिल 2024 मंजूर। पीपल्स पार्टी का वॉकआउट। Those in favor say aye. Those against say no. I think ayes have it. पंजाब में ज़रई इनकम टैक्स के निफाज के खिलाफ हुकूमती इत्तेहादी पीपल्स पार्टी और अपोजिशन जमात PTI ने भरपूर एहतजाज किया। पीपल्स पार्टी पार्लिमानी लीडर अली हैदर गिलानी ने कहा, ज़रई इनकम टैक्स बिल पर पंजाब हुकूमत ने हमसे कोई मुशावरत नहीं की। लगता है हुकूमत को हमारे वोटों की ज़रूरत नहीं। हुकूमत अपनी अक्सरियत की बुनियाद पर बिल को ज़रूर मंजूर करवा ले, लेकिन पीपल्स पार्टी इस बिल का हिस्सा नहीं बनेगी। ज़राए के मुताबिक गवर्नर पंजाब बिल को दोबारा नज़रसानी के लिए वापस ऐवान को भेज देंगे। ताहम असम्बली की जानिब से दोबारा गवर्नर को भेजने के बाद यह कानून की शक्ल इख्तियार कर लेगा। पार्लिमानी लीडर PTI ने कहा, किसान पहले ही नुकसान में है। पंजाब हुकूमत इनकम टैक्स लगाकर किसान की मजीद कमर तोड़ने जा रही है। ज़रई इनकम टैक्स पंजाब बिल की मंजूरी के बाद लाइव स्टॉक पर भी टैक्स लागू किया जाएगा। ज़रई ज़मीन पर इनकम टैक्स की छूट खत्म की जाएगी। ज़रई ज़मीन के साथ लाइव स्टॉक से कमाई जाने वाली आमदन पर भी टैक्स लागू किया जाएगा। बिल की मंजूरी के बाद ज़रई इनकम टैक्स नादहिंदा को टैक्स रकम का 0.1% हर इजाफी दिन का जुर्माना आयद होगा। 12 लाख से कम ज़रई आमदनी वाले ज़रई टैक्स नादहिंदा को आकर जो कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स थे उनके सेक्टर्स के, उनके मुताबिक उनको एहदाफ दिए गए। मेरी गुजारिश है, पहली बात तो मैंने कल जो जुडिशल कमीशन बनाया हुआ है, शाहिद करीम साहब ने स्मॉक के ऊपर उनके साथ मुलाकात की थी और उनको मैंने ये भी गुजारिश है, पहली बात तो
میں نے کل جو جوڈیشل کمیشن بنایا ہوا ہے شاہد کریم صاحب نے اسموگ کے اوپر، ان کے ساتھ ملاقات کی تھی اور ان کو میں نے یہ پورے اس اسموگ میٹیگیشن پلان کا بھی بتایا. اور اسموگ کلائمیٹ چینج جو موسمی تبدیلی ہے اس کا ایک حصہ ہے جو آپ کی ایئر پولوشن ہے. اس کے علاوہ پنجاب نے پہلی دفعہ 10 سالہ کلائمیٹ چینج پالیسی بنائی جس کے اندر ہمارے فلڈز ہیں، نیشنل ڈیزاسٹرز ہیں، ریزیلینس ہے، ریہیبلیٹیشن ہے اور اس کی ریکوری ہے، پھر اس کی پوری مانیٹرنگ ہے، جو اس کے پلرز ہیں کلائمیٹ چینج کے، اور پھر کون کون سے ولنریبل ایریاز ہیں ان ساروں کو اہداف دیے. اور یہ بھی پالیسی ڈاکیومنٹ جو ہے وہ ایکشن پلان کے ساتھ بنایا گیا. آج اور کل ہیئرنگ بھی تھی کورٹ کے اندر اور اس میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ایک تو وہ میں خود بھی آتی ہوں کہ میں جج صاحب کو جا کے بریفنگ دوں. میں نے ان سے وقت بھی مانگنا ہے اور تاکہ ان کو پتہ چلے کہ یہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے 10 سالہ اسموگ جو ہے وہ پچھلے 5-6 سال کا فینومینا ہے. اور اسموگ کے جو ریزنز ہیں، جو کنٹریبیوٹنگ فیکٹرز ہیں، اس میں ٹرانسپورٹ ہے، اس میں ہمارے ہیبٹس ہیں، ہمارا بیہیویئر ہے، ہمارا ایکشن ٹورڈز نیچر ہے، پھر ہماری انڈسٹری ہے، ہمارا ہیلتھ. اس وقت اسموگ ہیلتھ کرائسس میں تبدیل ہو چکا ہے. تو یہ بات سمجھنی پڑے گی. اور پھر سول سوسائٹی، NGOز، پرائیویٹ آرگنائزیشنز، ایک تو میں ان کا شکریہ بھی ادا کرنا چاہتی ہوں کہ ہر طرف سے ہمیں تجاویز آ رہی ہیں. لیکن میں یہ ضرور کہوں گی جس طرح WWF نے لیٹر لکھا ہے ٹو دا پرائم منسٹر، بیکاز انوائرمنٹل کاؤنسل کو پرائم منسٹر چیئر کرتے ہیں، لیکن میں اس میں جتنی چیزیں انہوں نے پرائم منسٹر کو کرنے کو کہی ہیں وہ 8 ماہ سے اس میٹیگیشن پلان کا حصہ ہیں. ایک چیز جو انہوں نے تجاویز دی ہے وہ اس میٹیگیشن پلان کا حصہ ہے جو WWF کے پاس موجود ہے. اسی طرح IUCN کے پاس موجود ہے. اسی طرح جو ایئر کوالٹی انڈیکس کو مانیٹر کرتی ہیں ایسوسیشنز، ان کے پاس یہ آن لائن موجود ہے، یہ ویب سائٹ پہ موجود ہے. آپ اس کو پڑھ کر جو ہمیں اس میں گیپس ہیں وہ آئیڈینٹیفائی کریں، کیونکہ اگر ہم اس سرکل میں چلتے رہے کہ یہ کر لیں اور اس کو نہ دیکھا ہوا تو ہم کوئی خاطر خواہ اس میں تبدیلی نہیں لا سکیں گے. اگر وہ اس کو پڑھ لیں اور ابھی ہم اس میں سے ایکسٹریکٹ کر کے تاکہ فوراً پتہ چل جائے، ایک 2 پیجر جو 10 ایئر پلان اس میں سے نکال کر وہ بھی آپ کو دے دیں گے تاکہ جو گیپس ہیں اس کی آئیڈینٹیفیکیشن ہو سکے اور ہم ان گیپس کو فل کریں گے. یہ پنجاب گورنمنٹ نے 10 سالہ اسموگ کی پالیسی وزیر اعلیٰ پنجاب نے لانچ بھی کر دی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب نے اس میں سیکٹورل اہداف بھی دے دیے ہیں اور وزیر اعلیٰ پنجاب اس کی مانیٹرنگ کر رہی ہیں اور محکمے اس کے اندر اپنے اپنے ڈپارٹمنٹس کی مانیٹرنگ، ان کے اہداف اور ان کی ٹارگٹ اورینٹڈ کر رہے ہیں. جیسے میں نے آپ کو ہر دفعہ بتاتی ہوں کہ جیسے ایگریکلچر میں پہلی دفعہ پنجاب نے سٹبل برننگ کے آلٹرنیٹیو سپر سیڈ 1000 فارمرز کو ڈسٹریبیوٹ کر دیے ہیں. 60% سبسڈی پنجاب گورنمنٹ اس کی کاسٹ اٹھا رہی ہے اور 40% فارمر دے رہا ہے. 1000 اس وقت فارمز کے اوپر جو سپر سیڈر چل رہے ہیں اور کسانوں نے اسے رینٹل شروع کر دی ہے، وچ از ویری گڈ، تاکہ وہ ڈسٹریبیوٹ اور اس کا ملٹی پلائر افیکٹ. اور 5000 کا ٹارگٹ ہے. 1000 سے زائد اس لیے نہیں بن سکے کہ آج تک 300 موجود تھے. مینوفیکچرنگ کیپیسٹی ہی 1000 تک کی تھی، لیکن ہم نے اب اور آرگنائزیشنز اور ریسرچ انسٹیٹیوشنز کو اور مینوفیکچرنگ انڈسٹری کو ایڈ کیا تاکہ ہمارا اگلے سال جولائی کا ہدف 5000 سپر سیڈر پنجاب میں تقسیم کرنا ہے. اسی طرح جو ٹرانسپورٹ ہے اس کا سیکٹر جو ہے اس کے اندر ہم نے بائکس، میکنزم آف میس ٹرانزٹ، AQI جو ہمارا پروجیکٹ ہے اس میں ساری جو لاہور ڈویژن کا معاملہ ہے، لاہور ڈسٹرکٹ کا معاملہ ہے، مگر اب جیسے میں نے پہلے کہا اب یہ ملتان کا بھی معاملہ ہے، اب یہ قصور کا بھی معاملہ ہے، شیخوپورہ کا بھی ہے، گجرانوالہ کی ڈویژن کا بھی مسئلہ ہے. تو اب یہ جو ویدر کنڈیشن ہے، کلائمیٹک کنڈیشن ہے، اس کی وجہ سے یہ پوری ایک رجیم ہے. تو اکراس پنجاب CM صاحبہ نے جو وہیکل پالیسی ہے، لیکن لاہور ڈسٹرکٹ کے اوپر ٹارگیٹڈ بسز، 2 ویلرز، 3 ویلرز، اس کے اندر ہمارے بایو ریفائنریز کا کانسیپٹ ہے. ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ، انڈسٹری کے اندر ہم نے انوائرمنٹل کنٹرول سسٹم لگائے ہیں. لون اسکیم شروع کی ہے کہ لون لے کر ہم سے اپنے ECS لگوائیں اور کمپلائنس دیں. 90 سے زیادہ انڈسٹری، اسمال میڈیم نے یہ
لگا بھی لیے ہیں اس لون کو استعمال کرتے ہوئے. تو یہ انڈسٹری کے اوپر انوائرمنٹل کنٹرول سسٹم, ان کی چمنی سے نکلنا والا دھواں اب کیمرے کے ذریعے ہمارے پاس مانیٹرنگ روم میں آتا ہے. اسی طرح جو فرنس بیسڈ پلانٹس ہیں جو کہ سب سے زہریلے پلانٹس ہیں, جہاں اور جو برک کلنز تھے, بھٹے تھے, ان میں سے ہم نے تقریباً 800 سے زائد بھٹے ڈیمولش کیے, سیل نہیں کیے, کیونکہ سیل پہلے ہوتے تھے, جنوری کے بعد دوبارہ چلنے لگ جاتے تھے. ہم نے ان کو ڈیمولش کر کے زگ زیگ پہ کنورٹ کر کے وہ ان کو چلایا ہے. یہ بھی پہلی دفعہ ہوا ہے اور یہ اسی میٹیگیشن پلان کا حصہ ہے. پھر فیوجیٹو ڈسٹ جو کنسٹرکشن انڈسٹری ہے اس کے اہداف ہیں. لاہور کا فارسٹ کور انٹرنیشنل سٹینڈرڈ پہ 36% ہونا چاہیے, 3% وہ اس وقت ہے. لاہور کا گرین ماسٹر پلان بن چکا ہے, اس کی امپلیمنٹیشن سٹارٹ ہو چکی ہے, جس میں اس کی جو فارسٹ کور ہے اس کو انکریز کرنے کا منصوبہ ہے جو اس پلان کا حصہ ہے. اسی طرح جو ہمیں ڈفرینٹ تجاویز آ رہی ہیں, میری ان سے گزارش ہوگی کہ یہ ملٹی سیکٹورل پلان وزیر اعلیٰ پنجاب نے بنا دیا ہے. اس کی امپلیمنٹیشن 8 مہینے سے جاری ہے. وہیکل رجیم, فٹنس چیک کرنے کی رجیم ہی موجود نہیں تھی, موٹر بائک چیک کرنے کا قانون ہی موجود نہیں تھا, ٹرانسپورٹ کو فائن کیا جاتا تھا, اس کو امپاؤنڈ کر کے اس کو کلیمپ کرنے کا قانون ہی موجود نہیں تھا. پھر اس کو ہم فائن تو کر دیتے تھے, کلیمپ کر دیتے تھے, امپاؤنڈ کر دیتے تھے, لیکن اس کی سرٹیفیکیشن کا انفراسٹرکچر ہی موجود نہیں تھا, جس کو 8 مہینے میں پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ ورک شاپس کو انلسٹ کیا گیا ہے. اب ہم ان کو وہ اکوپمنٹس دے رہے ہیں جس کے ذریعے وہ کیا کہتے ہیں اپنی گاڑی, ہماری جو گاڑیاں ہیں وہیکلز ہیں, 2 ویلر 3 ویلر گاڑیاں, بسز, ٹرکس, سب کو ویریفائی کریں, سب کو سرٹیفائی کریں گی. اسی طرح وک اسٹیشنز کو قائم کیا گیا ہے, ٹھوکر کے اوپر, گارڈن ٹاؤن کے اوپر, اور ایک کون سی جگہ, کالا شاہ کاکو کے اوپر. ان 3 جگہوں کے اوپر وک اسٹیشن جو سرٹیفیکیشن کا پروسیس سٹارٹ کر چکے ہیں پچھلے 8 ماہ میں. اور رجیم ایک طرف ہم انفورسمنٹ کر رہے ہیں. کل 30 گیس اینالائزرز آ چکے ہیں جو کہ ٹریفک پولیس کو, ٹریفک جو چیک کرتے ہیں ٹرانسپورٹ والے, ان کو وہ گیجٹس دے دیے گئے ہیں جو وہیکلز کی ٹرانسمیشن کو چیک کر رہے ہیں. اور وہ جب چیک کر کے گاڑی کو امپاؤنڈ کرتے ہیں, کلیمپ کرتے ہیں, تو اس کے بعد یہ سرٹیفیکیشن ورک شاپس اور اسٹیشنز موجود ہیں جہاں اس رجیم کو فٹنس سرٹیفکیٹ دینے کا پروسیس شروع ہو چکا ہے. اس سارے کو سیف سٹی کے ساتھ لنک کر دیا گیا ہے. تو یہ وہ تمام چیزیں, سیکٹورل چیزیں, پچھلے 8 ماہ سے 10 سالہ منصوبہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب نے دیا ہے اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. اس کے علاوہ 80 فیکٹریز انڈسٹریز کو ECS لون, جی وہ میں نے بتایا لون دیا ہے. اس کے علاوہ کوئی تجویز ہے, کیونکہ یہ نہ 6 مہینے میں ختم ہوگا نہ اگلے سال ختم ہوگا, یہ ایک لانگ ٹرم پروسیس ہے, لیکن ہم نے 3 ماہ کے ٹارگٹس رکھے ہیں. ہم نے تمام ایمرجنسی کلازز جو گورنمنٹ کی ورکنگ میں ہوتے ہیں, جس سے ایک روٹین کا کام ہوتا ہے, ہم نے ان پہ ایمرجنسی کلازز لگا کے ہم نے یہ پروکیورمنٹس کیے ہیں. EPA کے پاس اسکواڈز ہی موجود نہیں تھیں, EPA کے پاس سرویلنس اسکواڈز ہی موجود نہیں تھیں. مانگے تانگے کے موٹر بائک اور مانگے تانگے کی گاڑیاں لے کر وہ مانیٹرنگ کرتے تھے. پہلی دفعہ 20 اسکواڈس کو لاہور ڈویژن کے اندر ایکٹیو کر کے لانچ کیا وزیر اعلیٰ پنجاب نے. ان کو ٹیکنالوجی لے کر دی, ان کو گاڑیاں لے کے دی, ان کو موٹر بائکس لے کے دی, ان کو وہ سافٹ ویئر لے کے دیے جو سرویلنس کے لیے ڈرون کیمرے, سینسر, انوائرمنٹل سینسرز, اور پھر مانیٹرز خریدے. AQI مانیٹرز ہی موجود نہیں تھے. تو یہ تمام چیزیں اس 8 ماہ میں سیکٹورل ہوئی ہیں. ان کے اہداف ہیں, 3 منتھلی ٹارگٹس ہیں. اٹس اے لانگ ٹرم, شارٹ ٹرم اینڈ اے میڈیم ٹرم پلان. تو جو جرنلسٹ سے بھی میری درخواست ہے جو ٹیبل پہ بیٹھ کے وی لاگ کر کے صرف اس وقت کرٹیسزم کر رہے ہیں, ضرور کریں. وہ کرٹیسزم سے مجھے رہنمائی ملتی ہے, لیکن خدارا اس وی لاگ کو, اس مائک کو, اس رسپانسبلٹی کو استعمال کریں اسموک کے اگینسٹ اویئرنیس ریزنگ کے لیے. گورنمنٹ کا حصہ بنیں, بیکاز دس ہیز ٹو بی ڈن ان پارٹنرشپ. اور کیونکہ میں کل دیکھ رہی تھی, خیر میں زیادہ توجہ نہیں دیتی ان باتوں پہ, لیکن کسی نے فارورڈ کیا تو مجھے دیکھنا پڑ گیا کہ مریم اورنگزیب کون سی ایکسپرٹ ہیں جن کو یہ اسموک کی اور کلائمیٹ چینج کی چیزوں میں. میں نے تو کبھی نہیں کہا کہ میں ایکسپرٹ ہوں. آئی ہیو نیور کلیمڈ دس. ہاں, ان مائی ہمبل کیپیسٹی آئی ہیو اے ڈگری ان ماسٹرز ان کلائمیٹ چینج اینڈ انوائرمنٹل اکنامکس ان اے ویری ہمبل کیپیسٹی. میں نے 11-12 سال اس سیکٹر میں کام کیے, اس سیکٹر کی ڈفرینٹ ایلیمنٹس کے اوپر کام کیا, ڈفرینٹ کمپوننٹس پہ کام کیے, لیکن میں نے کبھی کلیم نہیں کیا کہ میں ایکسپرٹ ہوں.
اور یہ آپ لوگ تنقید کریں، میں اس سے رہنمائی لوں گی، کیونکہ یہ کام ہم سب نے مل کر کرنا ہے، یہ کام میڈیا نے مل کر کرنا ہے، یہ کام جرنلسٹ نے مل کر کرنا ہے، یہ کام آپ رپورٹرز نے مل کر کرنا ہے، یہ کام ڈپارٹمنٹس نے مل کر کرنا ہے.